Hey guys, अस्सलाम वालेकुम. You're watching Front Foot Podcast and I'm your host रुशबा अफजाल. नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट पे हमारी बहुत स्पेशल गेस्ट होने वाली हैं और वो हैं जनाब रेहाम खान. आइए इनको वेलकम करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. रेहाम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. आप कैसी हैं? ठीक है. अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप अपनी एक पार्टी लॉन्च करने जा रही हैं. इसके पीछे क्या माइंडसेट है? पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी. आ, इसके पीछे माइंडसेट ये है कि जो एग्जिस्टिंग ऑफरिंग्स थी, जो भी अपने को सियासी जमात या सियासी नुमाइंदगी कहते हैं, वो अवाम की सियासी नुमाइंदगी नहीं करती. मिडिल क्लास की सियासी नुमाइंदगी बिल्कुल नहीं है. नौकरी पेशा लोग जो हैं उनकी नुमाइंदगी बिल्कुल नहीं है. अब वो लोग जो कि वर्किंग क्लास या मिडिल क्लास थे, उनको भी गुर्बत की लकीर से नीचे धकेल दिया गया है इनकी पॉलिसीज की वजह से, इनकी एपैथी की वजह से. सो मुझे लगा कि वो लोग जो कि स्ट्रगल कर रहे हैं, जिनसे बिल्स नहीं पे हो रहे, जिनको नौकरियां नहीं मिलती, जिनको ब्यूरोक्रेसी में जगह नहीं मिलती, वो मौरूसी सियासतदान उनकी नुमाइंदगी नहीं कर सकते. मैनिफेस्टो के हवाले से अगर बात की जाए तो ये बताइएगा कि आपकी पार्टी का क्या मंशूर होगा? देखिए, मंशूर बहुत सिंपल है और वो यही है कि जो एक्चुअल पाकिस्तानी अवाम है, जो ऐवानों में नहीं बैठी, उनकी आवाज़ होनी चाहिए, उनकी अपनी ज़ाती नुमाइंदगी होनी चाहिए और उनके लिए जगह सियासत में बनाना ज़रूरी है. सो इकोनॉमिक ड्रिवन मैनिफेस्टो है और वो इकोनॉमिक ड्रिवन अशरफिया के लिए नहीं है. आप देख रहे हैं कि हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जैसे हमारी माइंस हैं या हमारे जंगलात हैं, इसके अलावा जो हमारे क्रिएटेड रिसोर्सेज हैं, फॉर एग्जांपल हमारी जो जो भी इन्वेस्टमेंट्स हैं या जो भी पैसा सरमायादारी है या सरमायादारी है, उस पे भी ये ही अशरफिया बराजमान है. और कोई 4-5 फैमिलीज हैं जो कि अपने मफाद के लिए पाकिस्तानी अवाम को गरीब से गरीब तर कर रहे हैं. इलेक्शन से पहले बहुत सी पार्टीज़ आवाम के साथ दावे भी करती हैं, वादे भी करती हैं. आवाम बहुत मायूस हो चुकी है. तो क्या कहती हैं कि आप अपनी पार्टी के हवाले से आवाम में किस हद तक उम्मीद की किरण बेदार करेंगी? देखिए, एक तो वैक्यूम है लीडरशिप का. देयर आर नो लीडर्स इन पाकिस्तान. तो आपको जब भी किसी बड़े काम का आगाज इंसान करता है, तो उसके लिए कोई ऐसा बोल्ड, कोई हिम्मत वाला शख्स चाहिए होता है जो लीड करने की सलाहियत रखता हो. और मैंने अपनी ज़िंदगी में, अगर ज़ाती ज़िंदगी को लें, तो मैंने अपनी ज़िम्मेदारियां खुद संभाली हैं. अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अगर जो भी फाइनेंशियल ज़िम्मेदारियां रहीं, अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी रही या अपनी ज़िम्मेदारी रही, उसका बोझ किसी और पे नहीं डाला. और मैंने अपने लिए रास्ते तलाश किए कि मैं सर्वाइव कर सकूं और अच्छी तरह से अपनी जो फैमिली की जिम्मेदारी हैं वो भी निभा सकूं. तो मेरा ख्याल है कि लीडर्स आइडेंटिफाई करने की भी ज़रूरत है. मैंने सोचा कि मैं खुद ही आगाज़ करूं और ऑलरेडी चूंकि वैक्यूम था, बहुत बड़ा रिस्पॉन्स आ रहा है. लोग, मेरा ख्याल है, इस बात का इंतज़ार कर रहे थे. मेरा ख्याल था कि हम आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी सी प्रोग्रेस करेंगे. और मैं सर्टनली कोई ये दावे नहीं कर रही कि हम 90 दिन में सफाई कर लेंगे, 90 दिन में करप्शन खत्म कर लेंगे. इस किस्म की ये जो मज़ाहिका खेज किस्म की शोला अंगेज बयान होते हैं ना, वो सिर्फ लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए होते हैं. कोई प्लान ही नहीं है किसी के पास. एक वो चीपा बेचारी की एम्बुलेंस है और उसको ही आप हर क्राइम सीन पे भी भेज रहे हैं, हर जगह इवैक्यूएशन के लिए, या फिर आर्मी है, और फिर आपका तो कोई रोल ही नहीं है. तो द फैक्ट कि गवर्नेंस ही नहीं है, ये मेरे नजदीक तो अगर 166 या 170 सियासी जमातें रजिस्टर्ड है, तो क्या कर रही हैं? कुछ भी नहीं कर रही, आवाज भी नहीं उठा रही. आपकी पार्टी इनकलाबी होगी या तब्दीली वाली? देखिए, तब्दीली वाली तो आप बिल्कुल ना कहें, क्योंकि ये तो लफ्ज ही गलत है और इस लफ्ज से तो खौफ आता है. मेरा ख्याल है बेहतर लफ्ज है. तब्दीली तो बुरी भी हो सकती है और हमने वो तब्दीली बुरी ही देखी. एंटी स्टेट हरकतें देखी, हमने गाली गलौज देखा, हमने खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल की हुकूमत में हमने देखा कि एजुकेशन की जो परसेंटेज है उसमें जवाल देखा. तो मेरा ख्याल है कि तब्दीली तो बिल्कुल ना कहा जाए. और ये बात कि बहुत जल्द इनकलाब लाएंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है. आई एम ए वेरी प्रैक्टिकल पर्सन, आइडियलिस्ट हूँ, लेकिन आइडियलिज्म को बड़े साल लगते हैं. मैं बार बार ये एग्जाम्पल भी देती हूँ कि आज मैं आपके सामने बैठी हूँ और मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हूँ या मेरे पास वोट है. ये किस वजह से है? ये इस वजह से है कि कोई बहुत लंबी एक जिद्दोजहद किसी
ایک عورت نے نہیں کی, بہت سے لوگوں نے مل کر کی. تو اگر اسی کا اگزامپل میں آپ کو دوں کہ جو ووٹ کا حق ہے اس کو 75 سال لگے, لیکن اگر میں یہی سوچتی رہوں کہ بھئی یہ تو ایسے ہی ہوتا ہے اور اگلے 75 سال بھی یہی ہوگا, تو میں سمجھتی ہوں میرا فرض بنتا ہے کہ مجھے اگر اللہ نے ایک پلیٹ فارم دیا ہے, اگر مجھے تھوڑی بہت سوشل میڈیا فالوئنگ ہی دی ہے, اگر کچھ لوگ میری بات سنتے ہیں تو ان کو تو انسپائر کر جاؤں کہ بھئی یہ لوگ غلط ہیں جو کہ ایوانوں میں بیٹھے ہیں, آپ خود ایوانوں میں بیٹھے ایک بہتری کی طرف جائیں گے. اور انقلاب یہی ہوتا ہے, انقلاب راتوں رات نہیں ہوتا, انقلاب قربانی سے ہوتا ہے, جدوجہد سے ہوتا ہے. آپ کبھی پاکستان میں ہوتی ہیں, کبھی پاکستان سے باہر ہوتی ہیں, اب تو آپ اپنی پارٹی بھی لانچ کرنے جا رہی ہیں, تو کیا آپ مستقل پاکستان شفٹ ہو جائیں گی؟ میں 2012 سے پاکستان میں ہوں, میں باہر نہیں رہتی. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ظاہر ہے آپ لوگ سب ماشاءاللہ سوشل میڈیا کنزیوم کرتے ہیں, لیکن ہمارے ٹیلی ویژن چینلز کیوں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں باہر رہتی ہوں؟ میں بالکل باہر نہیں رہتی, میرے بچے باہر رہتے ہیں, لیکن میں 2012 میں یہاں پرماننٹلی موو ہوئی, اور اس کے بعد صرف 2-2.5 سال جب میرے بچوں کو اور مجھ کو ڈیتھ تھریٹس ملی, تو 2018 سے 2021 تک مجھے باہر مجبوراً جانا پڑا, اور میں 2021 سے دوبارہ پرماننٹلی سیٹلڈ ہوں پاکستان میں. میں باہر سے انقلاب نہیں لا رہی, میں یہیں پہ رہتی ہوں, اور ظاہر ہے یہیں پہ رہتی ہوں تو روز سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر رہی ہوتی ہوں, کبھی سکھر سے پوسٹ کر رہی ہوتی ہوں, کبھی طورخم سے پوسٹ کر رہی ہوتی ہوں کہ آپ نے اگر مجھ سے رابطہ رکھنا ہے تو آپ کو یہاں آنا پڑے گا, کیونکہ میرا کام کی نوعیت ایسی ہے کہ میرے پاس واقعی فرصت نہیں ہوتی کہ میں ایک ہفتے کے لیے کہیں بھی چھٹی پہ بھی جا سکوں. ایک طرف عوام کے پاس 2 وقت کی روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں, دوسری جانب پاکستان میں ایک بار پھر سے تحریک چلانے کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ عوام اس بار سڑکوں پہ نکلے گی؟ دیکھیں جو تحریک چلا رہے ہیں میرا خیال ہے ان کی حقیقت بھی لوگ سمجھ گئے. اب دیکھیں آپ سینیٹی کا, although میں اس جماعت کے بارے میں بات ہی نہیں کرنا چاہتی, کیونکہ وہ نہ صرف اس وجہ سے کہ وہ جماعت اس طرح تتر بتر ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ پی ٹی آئی کا اسپوکس پرسن کون ہے. آپ کو پتا ہے چیف منسٹر جو پی ٹی آئی کا ہے اس کے خلاف ہی اتنی زیادہ لابینگ ہے, فیملی میں بھی جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں, اور ایک دوسرے کے خلاف یہ گتھم گتھا ہوئے ہیں. لیکن سینیٹی کی اگر آپ اگزامپل لیں تو لوگ بیوقوف تو نہیں ہیں. لوگ دیکھیں تبدیلی مڈل کلاس سمجھتی تھی کہ ان کے لیے آئی ہے, اردو جو آپ کا اسپیکنگ ووٹر تھا وہ سمجھتی تھی ان کے لیے آئی ہے, نوجوان جو تھا وہ سمجھتے تھے ان کے لیے آئی ہے, خواتین سمجھتی تھی کہ ان کے لیے آئی ہے, لیکن ہر ایک طبقے کو, ہر ایک صوبے کو انہوں نے مایوس کیا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو میری پارٹی میں جوائن کر رہے ہیں. اکثر تو پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, بلکہ پہلے 2 جو جنہوں نے مجھے کہا کہ ہم اناؤنس کرنا چاہ رہے ہیں وہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, اور میں نے نہیں ان کو کہا کہ آپ جوائن کریں, کیونکہ وہ حقیقت جانتے ہیں. میں تو جس طریقے آپ بات کریں آپ کی وجہ سے مجھے پتا چلا ہے, بلکہ انڈیا کی وجہ سے مجھے پتا چلا. تو 9 مئی سے پہلے بھی ایک کوئی تحریک چلنی تھی, اس دن بھی میں باہر تھی, مجھے تو نہیں پتا چلا کیونکہ باہر کوئی نہیں نکلا ہوا تھا. تو اگر 5 اگست کو یہ جو تحریک کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ مجھے جب میں نے انٹرویوز دینا شروع کیا ہے تو لوگ مجھے بتا رہے ہیں, کیونکہ میں نہ فالو کر رہی ہوں اور زمینی حقائق بھی بڑے مختلف ہیں. آپ اپنی پارٹی میں نئے چہروں کو مواقع دیں گی یا پھر پرانے چہروں کے ساتھ ہی کام چلائیں گی؟ یہی تو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ پرانے فیسز جو ہیں وہ اور پارٹیز میں اکاموڈیٹ ہو رہے ہیں. ان کے یہ جو ہمارے بڈھے بابے ہیں اور جو ان کے بیٹے بیٹیاں ہیں, یہ تو ہر جگہ اکاموڈیٹ ہو جائیں گے. اس وقت تو آپ اگر دیکھیں تو لوگ جو ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے تھے وہ ایک دوسرے کی دعوتیں کر رہے ہیں, اور کسی کا بھی مطلب ساروں ہی کے جو چہروں پہ ماسک وہ اتر گئے ہیں. تو ان لوگوں کو تو میری ضرورت ہی نہیں ہے نا. آ رہے ہیں میرے پاس, لوگوں کے فونز آ رہے ہیں, اور میں ہو سکتا ہے کہ کوئی ان میں سے کوئی ہو جو کہ واقعی اس کی سیاسی جدوجہد ہو اور ایکچولی وہ کوئی کنٹریبیوٹ کر سکے, لیکن پہلا حق جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ فریش فیسز کا ہونا چاہیے, ان لوگوں کا ہونا چاہیے جن کا تعلق اپنے حلقے سے ہو. تو جو ابھی بھی ذرا ہلکے ہیں, جس کو ہم فکل کہیں گے کہ میرے ساتھ سیلفی کھچا کے کسی اور کو بلیک میل کر کے پارٹی ٹکٹ لے لیں, تو وہ لے لیں, ان میں انٹرسٹیڈ نہیں ہوں. آئی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ ان دیز گیمس. فیوچر میں چانسز ہیں کہ آپ کی پارٹی کسی دوسری سیاسی پارٹی کے ساتھ الحاق کر لے؟ دیکھیے یہ تو فیوچر کی باتیں ہیں, نہ تو میں نجومی ہوں نہ تو میں پیر ہوں, تو مجھے نہیں پتا کہ فیوچر میں کون سی پارٹی ہم سے الحاق کرنا چاہے گی. لیکن سرٹنلی آپ کا اگر کوئی براڈر گول ہوتا ہے, فار ایگزامپل اگر آپ نے کسی کو کسی حلقے سے نکالنا ہوتا ہے, تو وہاں اگر آپ کو یونائٹ کرنا پڑے لوگوں کو کسی جینوئن کینڈیڈیٹ کو انٹروڈیوس کرنے کے لیے, یا
किसी ऐसे एंट्रेंच्ड होल्ड को तोड़ने के लिए, तो वो तो पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी होती है, पार्टी पर डिसाइड करेगी कि जी कहाँ इल्हाक करना चाहिए, किसके साथ इल्हाक करना चाहिए, कौन डिपेंडेबल है, कौन आपको इस्तेमाल कर रहा है। तो चूंकि हम चाह रहे हैं कि पार्टी के अंदर ऑटोक्रेटिक रूल ना हो कि जी ऊपर किसी ने डिसाइड कर लिया कि बस यही बंदा आएगा और यही एटीएम आएगी, तो इस किस्म के हम पार्टी के अंदर एक सिस्टम रखना चाह रहे हैं कि जहां मेरी नापसंद को भी चेक किया जा सके। मौजूदा सियासी सेटअप से आप किस हद तक सेटिस्फाई हैं? सिंपल आंसर है, बिल्कुल मुतमईन नहीं हूँ। कौन सी कारकर्दगी, कैसी कारकर्दगी, क्या कहूँ मैं। आप देख रहे हैं कि लोग इस वक्त लिटरली डूब रहे हैं। तो ये कहना कि जी बारिश ज्यादा हो गई है, ये बड़ी स्टूपिड बात है, क्योंकि देखें सिंध में बहुत अरसे से एक पार्टी है, पंजाब में बहुत अरसे से एक पार्टी है, केपी में बहुत अरसे से एक पार्टी है। तो कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे तो उन्होंने इन्वेस्ट ही नहीं किया ना। इन्होंने अगर इन्वेस्ट किया होता तो आज थोड़ी बहुत बचत तो हो जाती। लास्ट मिनट किसने हेलीकॉप्टर भेजा और किसने हेलीकॉप्टर नहीं भेजा, ये तो सियासी पॉइंट स्कोरिंग वाली बातें हैं। तो मैं तो किसी से मुतमईन नहीं हूँ। जो भी कोई हुकूमत में है, पता नहीं कौन सी जमात है जिसका वजीर आजम है, उनको भी नहीं नजर आ रहा। IMF को नजर आ रहा है कि आपने बड़ी ज्यादती की, इनको नहीं नजर आ रहा। गंदम के ऊपर आपने देखा किस तरह से इस्तेमाल किया गया। तो ये तो मैं क्या कहूँ, मैं किस चीज से मुतमईन हूँ, मैं तो किसी चीज से मुतमईन नहीं हूँ। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, क्या समझती हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत की बका के लिए सियासतदान और फौज का एक पेज पर होना किस हद तक अहम है? देखिए, पाकिस्तान पहली बात तो ये है कि जमहूरी मुल्क इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे रवैये जमहूरी नहीं है, हमारे घरों में जमहूरियत नहीं है, हमारी फैमिलीज में जमहूरियत नहीं है। हमारे बच्चों को ये राइट नहीं होता कि वो बाप के सामने ये कह सकें कि मैंने ये कोर्स पढ़ना है या मैंने ये करियर इंतखाब करना है। हमारे तो रवैये ही जमहूरी नहीं है, सियासी पार्टीज के अंदर जमहूरियत नहीं है, कहाँ जमहूरी रवैये हैं। और उसके बाद जमहूरियत की बात करते हैं ना, तो तब जमहूरियत की बात करते हैं जब कोई जेल में चला जाता है, तब जमहूरियत इनको याद आती है। तब वो कहते हैं अमेरिका को बचाओ बचाओ बचाओ। पहले अमेरिका को गाली गलौज करते हैं, उसके बाद कहते हैं जनाब, पहले कहते हैं अमेरिका का ही सारा कसूर है, फिर कहते हैं अमेरिका आके इनको बचाए। और अमेरिका कौन सा जमहूरी पसंद मुल्क है? तो जिस वेस्ट की तरफ ये लोग देख रहे हैं, अगर उनकी जमहूरियत को कॉपी कर रहे हैं तभी ये हाल है, क्योंकि जमहूरियत तो उनकी कौन सी सही है। फलस्तीन में आप देख रहे हैं किस किस्म की, मतलब क्या हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है। तो ये अमरीकी स्टाइल ऑफ जमहूरियत ही है ना जो वहां पे जुल्म कर रही है। ये मगरबी स्टाइल, वेस्टी की तो जमहूरियत है जो जो कबाड़ा निकाला हुआ है पूरी दुनिया का। और बात ये कि हाइब्रिड सिस्टम के जो कहाँ थे, वो अब हाइब्रिड सिस्टम की नजर हो गए हैं। यही लोग पहले कह रहे थे हाइब्रिड सिस्टम बड़ा जबरदस्त है। मेरा नजरिया बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं समझती हूँ कि जो डीप स्टेट के इंटरेस्ट हैं, फॉर एग्जाम्पल जो दिफा से जुड़े हुए हैं, जो न्यूक्लियर वेपन डिटेरेंट के तौर पे हम जिसको समझते हैं उस तक जुड़े हुए हैं, वहां आपको ऑब्वियसली कॉम्प्लीमेंट्री रोल होना चाहिए। दिफा का एक रोल है। तो पेंटागन और ट्रंप, पेंटागन और क्लिंटन एक दूसरे के मुखालिफ नहीं हो सकते। कोई भी US प्रेसिडेंट एंटी स्टेट नहीं हो सकता। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अगर आप बिल्कुल ही सब कुछ उनके हवाले कर दें तो ये ना सिर्फ प्रैक्टिकल नहीं है। देखिए ना, मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मैं जाके आलू गोश्त नहीं पका सकती, क्योंकि या मैं आपको इंटरव्यू दूंगी या मैं आलू गोश्त पकाऊंगी। तो मेरे लिए बेहतर है कि मैं वो काम करूं जिसकी ज्यादा जरूरत है और कुक को करने दूं। और ये बहुत बेहतर है कि सब लोग अपनी अपनी जिम्मेदारियां बांट लें, क्लैश भी ना करें। लेकिन सर्टनली मेरा ख्याल है कि आर्मी भी तो इनसे तंग है। अगर आप समझते हैं कि इस वक्त जो मुक़तदरा है वो एग्जिस्टिंग सेटअप से खुश है, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि वो खुश नहीं है, क्योंकि वो भी तो पाकिस्तान का हिस्सा है ना, वो भी तो पाकिस्तानी है। मेजर, कर्नल, जनरल या एयर मार्शल, क्या वो कोई बाहर से आया है? उसके भी बच्चे यहाँ पे हैं, उसको भी डर लगता है, उसका भी दिल नहीं होता कि लोग उसको बुरा भला कहें। सो ओके। हर शख्स को चाहिए कि एक्चुअली एक मिलजुल के काम करें। मिलजुलने के काम का मतलब ये नहीं है कि आप डबल सलूट मारने को हर वक्त रेडी रहें। आपने कहा कि पार्टी या तो बनती है या बनाई जाती है। आपका अपनी पार्टी के हवाले से क्या ख्याल है? पार्टी बनी है या बनाई गई है? देखिए, ये पार्टी किसी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के इशारे या आशीर्वाद से नहीं बनी। मुझे नहीं मालूम वो उसके बारे में क्या सोच रहे हैं। अ, मैंने अपनी नजर में ये समझा कि लीडरशिप होनी चाहिए। मैंने देखा, मेरे ऊपर बड़ा दबाव था, बल्कि मीडिया के जो लोग हैं उनकी तरफ से भी बहुत ज्यादा था कि बस अब आप छोड़ें, टीवी छोड़ें, आप सहाफत वगैरह छोड़ें, आप वो काम करें जिसके लिए आप बनी हैं, आप सियासत करें। मुझे डर लगता था, मुझे डर इस वजह से लगता था क्योंकि
مجھے ڈر یہ تھا کہ میں ان کی طرح ہو نہ جاؤں، کیونکہ انسان ظاہر ہے اپنی ارد گرد لوگوں کو دیکھتا ہے اور آپ سوچتے ہیں کہ ان کے تو آپ اگر بینرز دیکھیں تو ان کے چہروں پہ سب کی ایک ہی پھپا نحوست کا آ گیا ہے. مجھے تو فرق ہی نہیں محسوس ہوتا جب بھی میں کسی کی جو الیکشن کا بینر دیکھتی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس پارٹی کا شخص ہے، سب کا حلیہ ایک ہو گیا ہے. لیکن میں نے پھر ہمت کی ہے اور میں سمجھتی تھی کہ میں اگر نہیں آغاز کروں گی تو ظاہر ہے لوگ بھی ہمت نہیں پکڑیں گے. تو ٹھیک. میں نے یہ خود فیصلہ کیا. مشکل فیصلہ اسی وجہ سے تھا، جیسے کہ آپ کو میں نے بتایا، کہ اس کے لیے بہت ثابت قدم ہونا پڑے گا، بہت قربانیاں دینی پڑیں گی. سب سے بڑی قربانی تو یہ ہے کہ میں اپنے بچوں سے بڑی اٹیچڈ ہوں اور ان کے بغیر رہنا بڑا مشکل ہے. لیکن آسائشوں کو اور اپنی جو بچوں کی جو خواہشات ہیں ان کو میں نے اس لیے قربان کیا ہے کیونکہ ان کی زندگی اچھی چل رہی ہے. لیکن پاکستان میں بچوں کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے. میں نے آسان کام کا انتخاب زندگی میں کبھی نہیں کیا، شارٹ کٹس تھے لیکن میں نے نہیں وہ استعمال کیا. اور الحمدللہ میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. کمپیٹیٹیو جابس میں نے پرفارم کیا ہے، مجھے لوگوں نے پسند کیا ہے، لوگ عزت کرتے ہیں. تو یہ بڑی بات ہے میرے لیے. میں نے وہ نہیں بننا جو باقی ٹھیک. لوگ جس جلد بازی میں ہیں کہیں پہنچنے کے لیے. آپ کی پارٹی خواتین کو نمائندگی کے حوالے سے کتنے مواقع فراہم کرے گی؟ میرا خیال ہے کہ میری پارٹی میں اس لیے زیادہ مواقع ملیں گے کیونکہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں جہاں کہیں عورت کی لیڈرشپ ہوئی ہے تو ان کو ہیریڈیٹری رول ملا ہے، یعنی کہ ان کے باپ سیاست میں تھے تو ان کو ایک پریولیجڈ لگژری کے بیک گراؤنڈ سے انہوں نے سیاسی پارٹی میں یا سیاسی قیادت کا آغاز کیا ہے. میرا ٹھیک ہے. ایکسپیرینس عام خواتین کی طرح ہے، تو چونکہ وہ ایکسپیرینس ہے تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ ان کو کیا مواقع ملنے چاہیے. اور وہ صرف اکوالٹی کے نہیں ہیں، وہ ایکوٹی کے ہیں. یعنی ٹھیک کہ ہے. پاکستان میں تو خواتین کو ایکول مواقع صرف گھر سے باہر نکلتے ہوئے نہیں ملتے. تو سرٹنلی خواتین کا مینیفیسٹو میں ایک خاص پوائنٹ ہے، جی. اور ہماری جو نیشنل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس میں بھی ان کا ایک خاص رول ہے، جہاں ان کی ریپرزنٹیشن اور ان کی پالیسی میکنگ میں، ڈسیزن میکنگ میں ان کا ایک بہت اسٹرانگ رول ہوگا. غیرت کے نام پر خواتین کو قتل کیا جا رہا ہے اور ذمہ داران کو سزا تک نہیں مل رہی. اگر آپ اقتدار میں ہوتی تو آپ ذمہ داران کے خلاف کیا اقدامات اٹھاتی؟ دیکھیں، پارٹی آنے سے پہلے بھی میرا خیال ہے کہ آواز اٹھانی چاہیے. فار ایگزامپل بلوچستان میں اب جو ہوا ہے، جو بے غیرتی کا مظاہرہ ہوا ہے، جو لاقانونیت ہے، جو کرمنل بیہیویئر ہے، یہ بہت انسلٹنگ بات ہے. اینڈ میں نے سرفراز مفتی صاحب کی پریس کانفرنس دیکھی. کانفرنس اتنی کرنی چاہیے تھی کہ بلوچستان میں ایک بہت ہریفک ایک سانحہ ہوا ہے، اس کی ویڈیو بنائی گئی ہے، لوگ اس کی وجہ سے بہت زیادہ غم و غصے کی ایک لہر ہے عوام میں. اور میں بحیثیت سی ایم اس کو انویسٹیگیٹ کروں گا، کرمنلز کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا، سخت سے سخت سزا دوں گا، مثالی سزا دوں گا. اور یہ عورت اور ایک مرد کا جو قتل ہوا ہے، بے دردی سے قتل ہوا ہے، اور یہ اگر آپ وزیر اعلیٰ بلوچستان ہوتی تو آپ اس واقعے کا کس طرح سے نوٹس لیتی؟ میں یہی کہہ رہی ہوں کہ پہلے تو میں پریس کانفرنس ہی میں جو انہوں نے وضاحتیں دی ہیں، یہ وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے جو ٹون تھی، ٹونالٹی تھی، وہ غلط تھی. دیٹ از ناٹ یور رول. آپ کو کہنا چاہیے تھا. تو بحیثیت سی ایم تو پہلے میں آئی تھنک کہ میں ایک سینسٹیو الفاظ کا چناؤ کرتی، لینگویج کا چناؤ کرتی. ایک لوگ آلریڈی بڑے غم و غصے کے شکار ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ آلریڈی جو ایک سردار کلچر ہے بلوچستان میں، جس کی وجہ سے بڑی بری طرح سے بلوچ جو لوگ ہیں ان کی ریشل پروفائلنگ کی ٹھیک ہے. جاتی ہے. جی. پریس کانفرنس کو ذمہ دارانہ الفاظ کا استعمال کرنا چاہیے تھا. ان ٹھیک کو ہے. صرف، میں اگر ان کی جگہ ہوتی تو میں صرف یہ کہتی کہ بہت بے دردی سے قانون اور عدلیہ کے ہوتے ہوئے اس کی بالادستی کے کو ٹھکراتے ہوئے ایک کرمنل ایکٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور میں بحیثیت سی ایم اسٹرانگ پبلک ایکشن لوں گی. یہ کہنا چاہیے. چیئرمین پی ٹی آئی کا کیا فیوچر دیکھتی ہیں آپ؟ دیکھیں، میں تو دیکھ ہی نہیں رہی ہوں، مجھے پتا ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. ناٹ انٹرسٹیڈ. تو میں اس کا نہ سوال کا جواب دینا پسند کروں گی، اور میں ان کی طرف دیکھ ہی نہیں رہی ہوں. تو ان کے فیوچر، میں تو آئی ایم اونلی انٹرسٹیڈ کہ پاکستانی بچوں کا کیا فیوچر ہوگا.
میں تو صرف یہ دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان میں اگر میں نے کچھ حصہ نہ ڈالا تو پاکستانیوں کا کیا فیوچر ہوگا. تو میں جی. پاکستانیوں کا فیوچر بہت بلیک دیکھ رہی ہوں اگر ہم نے آج کچھ نہ کیا تو. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.